स्केरी नाइट शो में आप सभी को खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। और साथ में एक आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों, आज की जो दास्तान हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं, ये हमें कराची से एक साहब ने लिखी है। वो बताते हैं कि यह हादसा आज से कुछ सालों पहले हमारे घर में पेश आया, जहां हमने कुछ पुरस्कार वाक़यात का सामना करना पड़ा। घर के हालात तो हमारे बहुत अच्छे थे कि अचानक हमारे घर के हालात बदलना शुरू हो गए। स्टार्टिंग कुछ ऐसे थी कि एक दिन हम बैठे हुए थे कि हमारे सहन में 3 से 4 बाइक्स खड़ी हुई थी कि अचानक सारी बाइक्स एक साथ गिर गई। आवाज़ आई तो हमने जाके देखा कि सारी बाइकें ज़मीन पर गिरी हुई थी और वहाँ कोई भी नहीं था। हमें लगा किसी बच्चे से गिर गई होगी, लेकिन दूसरे दिन ही हमें सहन से पेट्रोल की स्मेल आई। हमें लगा शायद किसी एक बाइक में से पेट्रोल गिर रहा हो। जाके देखा तो चारों बाइकों के पेट्रोल पाइप किसी ने निकाले हुए थे और चारों बाइक से पेट्रोल गिर चुका था, लेकिन वहाँ कोई नहीं था। बच्चे भी घर में मौजूद नहीं थे हमारे। इस तरह के वाक़यात घर में बढ़ते चले गए और बात चोरी तक आ पहुँची। घर से हमारे पैसे गायब होना शुरू हो गए। इस तरह के अभी पैसे जेब में रखे, दूसरे लम्हे ही पैसे गायब। यहाँ तक कि लॉकर में से भी पैसे गायब हो जाते, हत्ता कि चाबी हमारे पास होती थी और लॉकर लॉक होता था। उसके बावजूद वहाँ से पैसे चोरी होना शुरू हो गए। हज़ारों रुपए इस तरह चोरी हुए। रोज़ किसी न किसी के पैसे चोरी होते और फिर बात हमारे मोबाइल्स तक आ पहुंची। मोबाइल यहाँ रखते थोड़ी ही देर पहले मोबाइल रखा और मोबाइल देखते ही देखते गायब हो गया। इस तरह हमारे घर से हर फर्द के मोबाइल गायब हुए। किसी पे शक की गुंजाइश भी नहीं थी, क्योंकि सब घर के ही अफराद थे। बाहर का कोई भी हमारे घर उन दिनों नहीं आया था। साथ ही एक दिन ऐसा हुआ कि मैंने लैपटॉप अपने कमरे में रखा, लेकिन थोड़ी देर बाद जब वापस अपने कमरे में गया तो लैपटॉप कमरे से गायब था। समझ नहीं आ रहा था कि ये चीज़ें गायब किस तरह हो रही हैं और ये कहाँ जा रही हैं। कुछ अरसे में हमारे घर के लॉकर से सोना, वो भी एक अच्छा खासा, गायब हो गया। जनाब, लॉकर तो लॉक था, लेकिन जब खोला तो अंदर से सोना गायब था। इस तरह कम से कम 10 से 12 लाख का सामान हमारे घर से चोरी हुआ और हम कुछ नहीं कर सकते थे, क्योंकि हमें समझ ही नहीं आ रहा था कि ये चोरी कहाँ से हो रही है और किस तरह हो रही है। और उस दिनों वालिदा की तबीयत भी ख़राब रहने लगी थी। हमें हैरानगी उस वक्त हुई जब मैं और घर वाले सब एक कमरे में बैठे हुए थे और आपस में बातें कर रहे थे कि अचानक एक नंबर से मुझे मैसेज मौसूल हुआ कि तुम लोग सब एक कमरे में बैठकर फला बंदे के बारे में बातें कर रहे हो। ये मैसेज मेरे मोबाइल पे किसी नंबर से आया और वो नंबर अननोन था। वाकई में ऐसा ही था कि हम किसी के बारे में बात कर रहे थे। वो अननोन नंबर था। हमारे घर के हर फर्द के मोबाइल पे उस नंबर से मैसेजेस आते और उन मैसेजेस में एब्यूसिव वर्ड्स, बुरे अल्फाज का इस्तेमाल होता। हैरानगी ये थी कि उस मैसेज करने वाले को पल पल की खबर थी कि किसके बारे में बात हो रही है, हम क्या कर रहे हैं। एक दिन हमारे घर एक रिलेटिव उनका बच्चा आया
وہ کھیل رہا تھا کہ اچانک اس کی طبیعت خراب ہو گئی۔ پھر جب وہ تھوڑا ہوش میں آیا تو اس کا بات کرنے کا انداز بالکل بدل گیا تھا، جیسے اس پہ جنات کا سایہ ہو گیا ہو، اور واقعی میں اس پر کوئی جن حاضر ہو گیا تھا، کیونکہ اس کی آواز، اس کی آنکھیں، اس کا انداز سب بدل چکا تھا۔ بچے نے کہا، تم اتنے پیسے میری جیب میں ڈال دو ورنہ فلاں چیز یا فلاں موبائل تمہارے گھر سے غائب ہو جائے گا۔ اور ویسا ہی ہوا، اگر ہم اس کی جیب میں پیسے اس وقت نہیں ڈالے تو وہ چیز ہمارے گھر سے غائب ہو گئی۔ لیکن سیکنڈ ٹائم جب اس نے ڈیمانڈ کی اور کہا کہ اتنے پیسے ڈالو ورنہ فلاں چیز غائب کر دوں گا، تو ہم نے اس کی جیب میں پیسے ڈال دیے۔ جیسے ہی پیسے ڈالے بچہ ہوش میں آ گیا اور وہ مخلوق چلی گئی، وہ بچہ نارمل ہو گیا، لیکن بعد میں اس بچے کی جیب سے پیسے غائب تھے۔ جیسے ہی وہ بچہ ہوش میں آیا، ہم نے اس کی جیب دیکھی تو اس کی جیب میں پیسے نہیں تھے، اور وہ بچے کو کچھ یاد نہیں تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا۔ اس واقعے کے بعد ہم نے مسجد کے امام صاحب کو بلایا تو انہوں نے ہمارے پورے گھر کے معاملات کو دیکھا تو انہوں نے بتایا کہ کسی نے آپ کے گھر پہ کالا جادو کیا ہوا ہے اور اس کے ذریعے شیاطین مسلط کر دیے ہیں، ان کے ذریعے وہ چوری بھی کراتے ہیں، اس گھر میں شیاطین ہیں اور انہوں نے سب غائب کیا ہے جادوگر کے کہنے پہ۔ حیرانگی یہ تھی کہ جس نمبر سے میسیجز آتے تھے وہ نمبر کبھی ٹریس نہیں ہو پایا۔ ہم نے بڑی کوشش کی لیکن وہ نمبر کبھی ٹریس نہیں ہوا، ہم نے بہت کوشش کی۔ پھر ہم نے ایک بزرگ جو ہمارے سلسلے کے ہیں، میرے والد صاحب کا تعلق ان سے ہے، بڑی روحانی شخصیت تھی، ان کے حوالے سے ہم نے اپنے گھر میں ایک ذکر کی محفل کرائی اور ساتھ میں اپنے گھر کا روحانی علاج بھی کرایا، اور اس میں بھی ہمیں کافی ٹائم لگا، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ جب ہم نے محفل کرائی اور روحانی علاج کرایا تو ہماری ان شیاطین سے اور اس پراسرار واقعات سے ہمارا پیچھا چھوٹا، لیکن اس کے بعد پھر وہ گھر ہم نے چھوڑ دیا، لیکن اس وقت تک کافی دیر ہو چکی تھی کیونکہ ہمارا کافی نقصان ہو چکا تھا۔ دوستو، ایسے واقعات بہت سے گھروں میں ہمیں سننے کے لیے ملتے ہیں کہ گھر میں کوئی شخص نہیں آیا باہر سے، لیکن گھر کی چیزیں دن بدن چوری ہوتی جا رہی ہے۔ تو ایسے واقعات بہت سارے ہیں۔ اگر آپ کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ ہوا ہے یا آپ کے ساتھ کوئی پراسرار واقعہ یا کوئی حادثہ آپ کو پتہ ہے تو ہم سے ضرور شیئر کیجیے اور ہمارا چینل سبسکرائب ضرور کیجیے۔ Thank you very much for listening my show. Take care. Allah Hafiz.